अस्सलाम वालेकुम। आने वाले तमाम तलबा और तालिबात को अमेरिकन लाइफ स्टफ उर्दू ऑनलाइन क्लासेस के अंदर खुश आमदीद। आपके मुअल्लिम हाफिज़ मोहम्मद अहमद रज़ा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो हिस्सा गज़ल से है। गज़ल क्या होती है, इंशाअल्लाह हम इसके हवाले से मुफस्सल और जामिया गुफ्तगू शनीद करेंगे। मीर तकी मीर आपकी पहली गज़ल जो है वो मीर तकी मीर की है, और उनकी शायर जो हैं इनका जो पैदाइश हुई थी 1723 यानी कि 1723, ये आप नोट कर लीजिए। उसके बाद इनकी जो वफ़ात थी 1810 में यानी कि 1810 में हुई थी। मीर मोहम्मद तकी नाम और मीर तखल्लुस था। सही नाम जो था मीर मोहम्मद तकी था और मीर इनका तखल्लुस था। याद रखिए जो अलामत आप देख रहे हैं ये तखल्लुस की अलामत होती है। वालिद का नाम मीर अली मुत्तकी था। आप आगरा में पैदा हुए जो हिंदुस्तान का एक शहर है। इब्तदाई तालीम सैयद अमानुल्लाह से हासिल की जो मीर के वालिद के मुरीद और मुँह बोले भाई थे। बचपन ही में वालिद और अमानुल्लाह की वफ़ात के बाद मीर को तलाश मुआश यानी कि रोज़ी रोटी कमाने के लिए आगरा छोड़कर दिल्ली आना पड़ा। यहाँ एक नवाब के यहाँ मुलाजिम हुए। वो नवाब नादिर शाह के हमले में मारा गया। नादिर शाह वो शख्स था जिसने दिल्ली पर हमला करने के लिए अपनी फ़ौजों की चढ़ाई की थी। तो मीर आगरा से लौट आए, लेकिन उन्हें दोबारा दिल्ली जाना पड़ा। दिल्ली में ख़राब अमन अमान की वजह से उन्होंने मजबूर होकर लखनऊ का रुख किया। वहाँ नवाब आसिफुद्दौला के दरमियान से वाबस्ता हो गए और बाकी उम्र इसी शहर में बसर की। मीर यानी कि मीर तकी मीर को खुदाए सुखन कहा जाता है। खुदाए सुखन किसे कहा जाता है? मीर तकी मीर को। उन्होंने मुख्तलिफ़ असनाफ़ सिन्फ की जमा है, और सिन्फ को आप अंग्रेज़ी में क्वालिटीज़ कहते हैं। शेर में तबा आजमाई की, इनकी कोशिशें की, अपना हुनर आजमाया, मगर इनकी पहचान गज़ल गोई से है। वो बिलाशुबा गज़ल के बादशाह हैं। खुलूस, दर्द व गम, तरन्नुम और सादगी की बदौलत उनकी गज़लें दिल पर असर करती हैं। इनकी शाराना अज़मत का इतराफ़ न सिर्फ इनके हम असर शुअरा ने किया है, बल्कि मुताख़िरीन ने भी इन्हें सराहा है। बाबा उर्दू डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक ने उनको सरताज शुअराए उर्दू करार दिया है। ये बहुत बड़ा जुमला है। सरताज शुअराए उर्दू यानी कि शुअरा कहते हैं शायर की जमा है। शुअरा उर्दू के शुअरा यानी कि उर्दू के शायर। सरताज उनके सर का ताज है। आप उर्दू के जितने शायर हैं उनके सर का ताज हैं, ये कहना है डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक साहब का। मीर की तसानीफ़ बुक्स में एक खुद नोश्त यानी कि ज़िक्र मीर, एक तज़किरा, नक़ात शुअरा, एक फ़ारसी और 6 उर्दू जो दवीन हैं शामिल हैं। यानी कि दवीन होती है दीवान की जमा। दीवान यानी कि वो कलाम जिसमें लिखा जाता है उसको दीवान कहते हैं। पेज नंबर ये 124 है आपका। देखते हैं गज़ल में मीर तकी मीर। पहली बात के शेर है, हस्ती अपने हिबाब किसी है, ये नुमाइश शराब किसी है। नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पनखड़ी एक गुलाब किसी है। चश्मे दिल खोल उस भी आलम पर, यहाँ की औकात ख्वाब किसी है। बड़ा खूबसूरत ये कलाम है, और मैं चाहूँगा कि मैं एक्सप्लेन करूँ। अगर मैं पहला शेर कहूँ तो ज़रा मेरे मानी, ये मेरी बात को समझने की ज़रा आप में जुमला कोशिश कीजिएगा, ताकि मैं अपनी बात आप तक पहुँचा सकूँ। शायर कहते हैं कि मीर तकी मीर बड़े ही खुदाई सुखन यानी कि सुखन के अंदर इनसे बढ़कर कोई और हस्ती नहीं थी। मतलब इनको बादशाह कहा जाता है, लेवल है ना, एक स्टेटस है। फरमाते हैं हस्ती ज़ात से, इस हस्ती से मुराद वली भी होते हैं मतलब उर्फ़ आम में, मगर यहाँ पर इस शेर में, इस गज़ल में मुराद जो लफ्ज़ हस्ती से मुराद अपनी ज़ात है, आप है, आपका ख़ुद ज़ात यानी कि आपकी ज़ात है। हस्ती अपनी यानी कि मेरी ज़ात यानी कि मैं। हबाब किसी है यानी कि मेरी ज़ात यानी कि मैं। हबाब किसे कहते हैं? इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, लफ्ज़ हबाब के मानी क्या होते हैं। हम हबाब के मानी पढ़ेंगे तो हमें अगली बात फिर जाकर क्लियर होगी। तो लफ्ज़ हबाब का जो मानी होता है वो होता है बुलबुला। यानी कि इसको अगर मैं डिक्शनरी के हवाले से बयान करूँ तो थोड़ा मुश्किल है। वो कहते हैं जी कि पानी का एक ऐसा गिलाफ जो जो थोड़ा उभरता है, फिर उसकी तरफ प्याले की शक्ल बन जाती है। हम उसको उर्फ़ आम में समझने के लिए बुलबुला कहते हैं। ठीक है जी, बबल्स जिसे कहते हैं। ये नुमाइश शराब किसी है। शराब का जो मैं अगर लुग़वी मानी बताऊं तो लुग़वी मानी से मुराद ये है, कभी आप मोटरवे पे सफ़र करें या साफ़ सुथरी सड़क पर सफ़र करें तो दूर से देखें तो लगता है सड़क पर पानी पड़ा हुआ है। असल में वो पानी नहीं होता, वो तारकोल का अक्स होता है। यानी कि उसका
جو ہوتی ہے لک جو پڑی ہوتی ہے اس کے اوپر بلیک کلر کی، جس سے وہ سڑک بنی ہوتی ہے، اس کا عکس ہوتا ہے. جب پاس جاتے ہیں تو وہ پانی نہیں لگتا ہے، پانی ہے دور سے، مگر وہ پاس جاتے ہیں تو پانی نہیں محسوس ہوتا. اس کو شاعر نے کہا ہے کہ یہ عکس جو ہے یہ فریب ہے، یہ دھوکہ ہے. تو مجازن یہ جو معنی بنے گا سراب کا وہ ہے دھوکہ، فریب. اب شعر ذرا سماعت فرما لیں دوبارہ. ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے. مطلب یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ اپنی جو ذات ہے وہ بلبلے جیسی ہے. بلبلا اتنا نازک ہوتا ہے، تیز ہوا چلے تب بھی ختم ہو جاتا ہے. کوئی مطلب اس کی عمر اتنی زیادہ نہیں ہے، بڑے مختصر وقت کے لیے وہ بلبلا بنتا ہے، لائف ٹائم نہیں بنتا، مختصر وقت کے لیے بنتا ہے، 1 منٹ کے لیے بھی شاید نہیں بنتا اور ختم ہو جاتا ہے. کہتے ذات اپنی ایسی ہے. وہ اقبال کا شعر یاد آیا کہ سما 100 برس کا، جس کا مصرع ہے، سما 100 برس کا اور پل کی خبر نہیں. تو یہ نمائش یعنی کہ جو کہتے ہیں ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یعنی کہ اپنی ذات ایسی جیسی بلبلا ہوتا ہے، اور نمائش ایسی ہے کہ ہم نے کمال کر دیا کہ ہم سے ساری زندگی ہم نے یہیں پہ رہنا ہے. کہتے ہیں سب دھوکہ، نمائش تو دھوکہ ہے. ڈونٹ جج دا بک بائی اٹس کور، کہا جاتا ہے انگریزی کا ایک بہت خوبصورت فریز ہے جس کے معنی ہے. تو کہتے ہیں نمائش جو ہے یہ ایک دھوکہ ہے، اور ذات جو ہے ایک بلبلا ہے. انسان جتنا مرضی سمجھ لے، سنور لے، عیاشیوں میں یہ وہ گاڑی بنگلہ دولت یہ سب ختم کر لے، کیا. اب آپ دیکھیے شاعر نے کتنی باریک بات استعمال کی ہے، ایسی بات استعمال کی جو میں کہتا ہوں مزاج ہی لا کے رکھ دے. حباب سے مراد کیا، سراب سے مراد کیا. یہ تو کافی ہے نا اس شعر کے، کیسی ہے کیسی ہے یہ لفظ جو ہے ردیف ہے. تو کہتے ہیں ہستی اپنی حباب کیسی ہے، حباب بلبلا، سمجھ آ جائے. سراب دھوکا، یہ نمائش سب دھوکا ہے. پھر اگلا شعر ہے، کہتے ہیں نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، ذرا تشبیہ کا صیغہ استعمال کر رہے ہیں، پنکھڑی کی گلاب کی سی. شاعر کہتے ہیں میر تقی میر کہتے ہیں کہ دیکھیں ہستی کیا ہے کہ بلبلا، نمائش کیا ہے ایک دھوکا، اور نازکی ان کے لب کی کیا کہیں، ان کا لب اتنے نازک ہیں، ان کے ہونٹ اتنے نازک ہیں گویا کہ جیسے گلاب کی پتی ہو. پنکھڑی کا مطلب گلاب پتی ہونا، پنکھڑی ایک گلاب، گلاب کی پتی ہونا یعنی کہ روز پیٹل. ٹھیک ہے جی. نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے. میں اگر اس کا وہ پڑھ دوں آپ کے سامنے مصرع، وہ کیا کہتے ہیں آپ اس کو، مقطع، تو وہ میری نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. تو یہ ذرا اس کا بڑا انشاءاللہ پڑھاؤں گا تو مزہ آئے گا آپ کو اس کے ساتھ میں کیا پڑھا رہا ہوں. تو شاعر نے یہ دوسرے شعر میں بھی بات کی ہے. نمبر تیسرے شعر میں وہ کہتے ہیں غزل کے کہ چشم دل کھول اس بھی عالم پر، چشم دل کھول اس بھی عالم پر، یا کہ اوقات خواب کی سی ہے. چشم دل، دل کی آنکھ کو کھول اس بھی عالم پر. کہتے ہیں کہ اے بندے تو اپنی آنکھ کھول اس دنیا کے لیے جو مرنے کے بعد ہمیں ملنی ہے. جملے میں ذرا غور کیجئے گا، میں آسان کر رہا ہوں. شاعر فرما رہے ہیں کہ بھائی اپنی آنکھیں کھول اور دیکھ، تو نے مرنا ہے، اور مرنے کے بعد جسے دوسرے جہاں میں جانا ہے. یہاں کی اوقات خواب جیسی ہے. کیوں؟ انسان کی ہستی ایک بلبلے جیسی ہے، نمائش ساری کس جیسی ہے، دھوکے جیسی ہے. نازکی تیرے لب کی ایسی ہے گویا کہ گلاب کی پنکھڑی ہے. اور اپنی آنکھوں کو دل کی آنکھوں سے دیکھ، یہ دنیا تو صرف ایک دھوکہ ہے، مرنے کے بعد اصل زندگی ہے. یہ شاعر نے اپنی اس غزل میں بات کی ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. میں نے آج آپ کو دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، مفہوم عرض کر دیتا ہوں. ہستی حباب، حباب کا معنی میں نے بلبلا بتایا، سراب کا معنی میں نے دھوکہ بتایا، پنکھڑی کا معنی میں نے پتی بتایا یعنی کہ پنکھڑی گلاب پڑھیں گے تو گلاب کی پتی ہے. چشم کہتے ہیں آنکھوں کو، چشم دل، دل کی آنکھ، کھول یعنی کہ کھول کے دیکھ اس بھی عالم. عالم سے مراد یہاں پر عالم پڑھنا ہے، اس کو عالم نہیں. عالم کا معنی دنیا ہوتا ہے، دنیا پر، اس بھی عالم پر. یہاں کی اوقات، یہاں کی جو اوقات ہے خواب کی سی، دنیا خواب ہے. اصل حقیقت تو وہ ہے جو میرے مالک کے غفور الرحیم کی ذات ہے. اصل حقیقت تو وہ ہے جہاں ہم نے یہاں پر جانا ہے. یہ دنیا تو فنا ہے، اصل بقا تو وہ ہے جہاں ہم نے جانا ہے.
تو معزز طلبہ اور طالبات، امید کرتا ہوں آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ اپنے معلم کو اجازت دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔